दोस्तों, दुनिया में ऐसे कई वाक़ये होते हैं जो इंसान को हैरान कर देते हैं और अल्लाह की कुदरत पर यकीन और भी मजबूत कर देते हैं। ऐसे ही एक चमत्कार की चर्चा इन दिनों हर जगह हो रही है। मुसलमानों ने अपनी आंखों से देखा नबी का जिंदा मौजिज़ा, जिसने हर किसी को सोचने पर मजबूर कर दिया। अल्लाह की रहमत और करिश्मा अब ज़ाहिर होता है तो वो हर शक व शुबा को ख़त्म कर देता है। ये वाक़या सिर्फ़ एक कहानी नहीं बल्कि ईमान को मजबूत करने वाला एक सबूत है। तो आइए जानते हैं इस चमत्कारी घटना की पूरी कहानी, जिसने हर किसी के दिल में अल्लाह की मोहब्बत और यकीन को और गहरा कर दिया। दोस्तों, आज हम जिस भारतीय गांव का जिक्र करने जा रहे हैं वो गांव भारत के शुमाली इलाके का वाक़या था, जिसका नाम भूमि धाम था, जहां काफ़ी तादाद में हिंदू आबादी थी। इस गांव में तकरीबन 300 मकान थे, जिनमें से सिर्फ 5 मकानात ऐसे थे जहां मुसलमान रहते थे। बाकी 295 खानदान हिंदुओं के थे, यानी वो गांव हिंदुओं से भरा पड़ा था। और इस गांव की एक खास बात ये थी कि गांव के सभी हिंदू खुशहाल थे और करीब के शहरों में कारोबार किया करते थे। अगर किसी हिंदू को मुश्किल का सामना होता तो दूसरे हिंदू मिलकर उसकी मदद करते थे, ताकि इस गांव का हर हिंदू खुशहाल रहे। पर अक्सर दूसरी जानिब 5 मुसलमान खानदान ऐसे भी थे जो मुफलिसी और गरीबी की ज़िंदगी गुजार रहे थे। गैर मुसलमान इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाते थे और इन पर झूठे इल्ज़ाम भी लगाते थे। भूमि धाम नामी इस हिंदू गांव में एक छोटी सी मस्जिद भी थी, जिसमें अक्सर ताला लगा रहता था। कभी कभार कोई मुसलमान हिम्मत करके इस मस्जिद में जाता और नमाज अदा करता। एक बार ऐसा हुआ कि चंद मुसाफिरों का गुजर इस गांव से हुआ, जो इस हिंदू गांव को क्रॉस करके अगले शहर जाना चाहते थे। ये मुसाफिर ना सिर्फ मुसलमान थे बल्कि बहुत बड़े ताजीर भी थे। ये रोज़ अपना माल दूसरे शहरों में बेचने जाया करते थे। जिस रोज से मुसाफिर भूमि धाम नामी इस गांव में पहुंचे तो वो दिन जुम्मे का दिन था और नमाज का वक्त हो चुका था। मुकामे हिंद ने जब ताजीर को बड़ी शान से मस्जिद की तरफ जाते हुए देखा तो चौराहे में इकट्ठे हो गए। जब मस्जिद के दरवाजे पर ताला लगा देखा तो बड़े हैरान हुए। खैर, उन्होंने मस्जिद के करीब पहुंचकर एक मुसलमान शख्स से चाबी ली और मस्जिद में दाखिल हो गए। उनमें से एक बाबा ने बुलंद अजान दी ताकि मुकामी मुसलमान भी नमाज अदा कर सकें। दोस्तों, जब मकामे मुसलमान मस्जिद में आ गए तो मुसाफिर ताजिरों में से एक शख्स ने सूरत हाल में तकरीर शुरू की। गांव के हिंदू मस्जिद के बाहर खड़े तकरीर सुन रहे थे। यही वजह थी कि तकरीर करने वाले ने हिंदुओं को अल्लाह के अजाब से डराया और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम का हाल बयान किया कि कैसे हम जिनसी परस्ती पर मुकाबला हो गए और अल्लाह ने अजाब नाजिल किया। जबकि तकरीर करने वाले शख्स ने मुसलमानों पर जुल्म करने वालों को बेहतरीन अंजाम से आगाह किया। जिसके बाद जुम्मे की नमाज अदा की गई और ताज़ीर अपनी मंजिल पर चल पड़े। दूसरी तरफ गांव के हिंदू जिन्होंने ये तकरीर सुनी थी, बजाय इसके कि वे मुसलमानों के साथ अच्छा सलूक करें, उनमें ऐसी खराबी पैदा हो गई जिसका किसी ने तसव्वुर भी ना किया था। भूमि धाम नामी इस गांव के तमाम हिंदू लवातिफ में मुब्तला हो गए। गांव के पंडित ने मुसलमान ताजीर की तकरीर सुनी तो उसने ये कहना शुरू कर दिया कि मुसलमान झूठ बोलते हैं। मर्द का मर्द से लुत्फ उठाना या औरत का औरत से लुत्फ हासिल करना कोई बुराई नहीं। पंडित ने गांव के हिंदुओं को ये भी दावत दी कि तमाम हिंदू भी इस घिनौने काम को अपना लें। अगर मुसलमान सच्चे हैं तो हम भी देखते हैं कि कैसे हम पर अजाब आता है। इसके बाद पूरा हिंदू गांव पंडित की कही बात पर अमल करने लगा। भूमि धाम नामी गांव में रहने वाले हिंदू मर्दों से लुत्फ की ख्वाहिश पूरी करने लगे और हिंदू औरतें भी लज्जत के लिए दूसरी औरतों का इस्तेमाल करने लगी। गांव में रहने वाले मुसलमानों ने जब ये देखा तो उन्हें समझाने लगे कि ऐसा करके तुम अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हो, मगर वो कहाँ मानने वाले थे। जब उनके लवातिफ हद से ज़्यादा बढ़ गए तो 5 मुस्लिम घरानों ने इस गांव से कुछ करने का फैसला किया। जिस दिन मुसलमानों ने गांव छोड़ा उससे अगले दिन अल्लाह का कहर नाजिल हुआ और पूरा गांव सैलाब की लपेट में आ गया और तमाम हिंदू अपने मकानात और मवेशियों समेत पानी में बह गए, क्योंकि अस्तगफिरुल्लाह, उन्होंने अल्लाह के गज़ब को दावत दी थी। दोस्तों, जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने भी ऐसी नाफरमानी की तो उन पर सख्त अजाब आया। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मालूम है वो शख्स जिसने कौम लूत को फेल किया। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने
نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العالمین اس شخص کو سزا دے گا جس نے مرد سے مرد یا عورت سے عورت کا الزام لگایا۔ جب قوم لوط نے بدفعلی کی اور اس پر اڑے رہے تو اللہ رب العالمین نے انہیں عذاب سے ہلاک کر دیا۔ قوم لوط کا قصہ تفصیل سے کتابوں میں پایا جا سکتا ہے۔ یہ قوم لوط کی بستیاں حیات سے بھرپور تھیں، پھل پھول سے اور کھیتوں سے، مگر جب ان کے اندر بدفعلی بڑھ گئی تو اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کو اس قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجا۔ انہوں نے اپنی قوم سے اس برے کام سے روکنے کی کوشش کی اور اللہ رب العالمین کے بارے میں بتایا، مگر اس قوم کی شرارت اور سرکشی بڑھی اور کہنے لگے کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر اللہ کا عذاب لاؤ۔ اس وقت حضرت لوط علیہ السلام نے دعا کی، اے پروردگار، فساد کرنے والی اس قوم پر میری مدد فرما۔ اللہ رب العالمین نے ان کی دعا قبول کی اور اس قوم پر 3 عذاب مسلط کر دیے۔ سورۃ الحشر کی آیت نمبر 83 اور 84 میں اس کا ذکر ہے۔ بس سورج نکلتے ہی انہیں ایک بڑی زور کی آواز نے پکڑ لیا، پھر ہم نے اس بستی کو اوپر نیچے کر دیا اور ان پر کنکر والے پتھر برسائے۔ اللہ رب العالمین نے قوم لوط کی بے حیائی کی وجہ سے ایسا عذاب دیا کہ کسی امت کو بھی وہ عذاب نہیں دیا گیا۔ اسی لیے حدیث پاک میں موجود ہے کہ جس کو بھی قوم لوط جیسا عمل کرتے پاؤ تو فوراً معصوم دونوں کو قتل کر دو۔ ایک روایت تو یہ بھی ہے کہ جو شخص اس گناہ کی بدفعلی کرے تو اس کو قتل کر دو۔ دوستو، ابن آپ دنیا نے محمد بن مفقت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کہ رب کے عذاب میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو عورتوں کی طرح مردوں سے نکاح کرتے ہیں۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جمع کیا، جن میں مولا علی بترجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے، اور فرمایا کہ یہ ایسا گناہ ہے جس کو کبھی کسی نے نہیں کیا سوائے قوم لوط کے، اور اللہ رب العالمین نے اس کو ایسی سزا دی، وہ سبھی کو معلوم ہے۔ میری رائے یہ ہے کہ ایسے شخص کو آگ میں جلا دینا چاہیے۔ چناب سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کہ ان کو آگ میں جلا دو، تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سب کو آگ میں جلا دیا۔ اور امام اعظم حضرت ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی ایسا ہی فعل کرنے والوں کو آگ میں جلاتے ہیں، یا ان پر دیوار گراتے ہیں، یا ایسے ہی کوئی اور سزا دیتے ہیں۔ لہٰذا ایسے عمل سے جس قدر ہو سکے بچنا ہی چاہیے، کیونکہ یہ عمل ہمارے اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتا ہے۔ آخر میں حدیث کے انوسار یہ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے فضل سے ایسے تمام اپاروں سے ہمیں پوری طرح حفاظت فرمائے جو اللہ رب العالمین کی ناراضگی کا کارن ہے۔ آمین ثم آمین۔ حکمرانوں اور قانون لاگو کرنے والے اداروں کو اس طرح کے فضل کرنے والوں کو جو بھی عذاب ہے ان کو مزدور کرنا چاہیے اور سخت سے سخت سزا مقرر کرنی چاہیے۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ آپ نے کیا سمجھا اس ویڈیو سے، اس گھٹنا سے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ سانجھا ضرور کیجیے، ہمیں آپ کے کمنٹس کا بے صبری سے انتظار رہتا ہے۔ فی الحال کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ اسی طرح کے نئے ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ ملیں گے جلدی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔